बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, कयामत का कायम होना एक ऐसे अमर रबी है जो हर हाल में पूरा होकर रहेगा। कयामत के दिन किसी जान को छुटकारा हासिल ना होगा। उस दिन हर एक इंसान को उसके अमाल के मुताबिक पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। दोस्तों, आज की इस ईमान अफरोज और मुनफरिद वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कयामत के दिन शैतान को किस तरह लाया जाएगा और कयामत के दिन शैतान जहन्नमियों के सामने ऐसी कौन सी खौफनाक खिताब करेगा कि जिस खिताब को सुनकर जहन्नमी चीखें मार मार कर रोने लग जाएंगे। ये ऐसा खौफनाक खिताब होगा कि जिस खिताब को सुनने के बाद हर एक जहन्नमी अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमान अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर रोने लग जाएगा। दोस्तों, जहन्नम में होने वाला ये खिताब शैतान का आखिरी खिताब होगा। इस खिताब में शैतान जहन्नमियों से क्या कहेगा और फिर इसके बाद शैतान के साथ क्या सलूक किया जाएगा, ये तमाम तर मामलात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, जब से अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक फरमाई और इंसानों की इब्तिदा हुई, तब से लेकर कयामत तक एक दुश्मनी ऐसी है जो इंसानों के साथ हमेशा कायम रही, और ये दुश्मनी शैतान और इंसान की दुश्मनी है। इसी दुश्मनी की इब्तिदा उस वक्त हुई जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक फरमाया और तमाम फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया। उस वक्त तमाम फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, लेकिन शैतान मरदूद ने गरूर और तकब्बुर की वजह से हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर सजदा ना किया। दोस्तों, शैतान मरदूद इस नाफरमानी से पहले तमाम फरिश्तों का उस्ताद हुआ करता था और ये तमाम फरिश्तों को तालीम दिया करता था। उसका तख्त अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे लगाया जाता था। लेकिन जब शैतान मरदूद ने अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना किया, तो उसी वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी शक्ल को बिगाड़ दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने शैतान मरदूद के मुंह को खिंजीर की तरह बना दिया। अब उसका मुंह खिंजीर के मुंह की तरह है और उसका सीना ऊँट के कोहान की तरह है और उसके होंठ बैल के होंठों की तरह लटके हुए हैं और उसके दांत खिंजीर के दांतों की तरह बाहर निकले हुए हैं और उसकी दाढ़ी पर 7 बाल हैं। दोस्तों, इसी तरह जब शैतान की शक्ल को मस्ख कर दिया गया तो उसकी शक्ल को दुनिया की बेहतरीन शक्ल बना दिया गया। तो इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से शैतान को आसमानों से जमीन की तरफ फेंक दिया गया। इसी तरह जब ये शैतान आसमानों से जमीन पर गिरा तो उसके दिल में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के खिलाफ और उनकी औलाद के खिलाफ नफरत की आग भड़क उठी और इसी तरह शैतान मरदूद इंसानों का सबसे बड़ा दुश्मन बन गया। शैतान मरदूद अब तो ये जानता है कि उसने एक दिन जहन्नम में जरूर जाना है, लेकिन अब शैतान हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद से अपना बदला लेना चाहता है। शैतान मरदूद ये चाहता है कि लोगों को ज्यादा से ज्यादा गुनाहों के अंदर मुब्तला करके और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करवा के और तमाम इंसानों को हराम कामों के अंदर मुब्तला करके उनको जहन्नम का मुस्तहिक बना दे, ताकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से दूर होकर मेरे साथ जहन्नम में जाए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के वो नेक बंदे जो अल्लाह तबारक व तआला से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला के हर हुक्म की पैरवी करते हैं, वो शैतान के बहकावे में नहीं आते। दोस्तों, इस बात के अंदर कोई शक नहीं कि जिस काम का आगाज हुआ उसका इख्तिताम भी होना है और जिस चीज को भी अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया है उसको फना भी होना है। दोस्तों, याद रहे कि कयामत काफरों और मुशरिकों पर कायम होगी। कयामत के कायम होने से पहले पहले तमाम इंसानों को उठा लिया जाएगा और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से पहला सुर फूकेंगे और कयामत कायम होना शुरू हो जाएगी और आहिस्ता आहिस्ता ये दुनिया फना होने लगेगी। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की सूर की आवाज शुरू शुरू में बारीक और सुरीली होगी। हर एक इंसान उसको कान लगाकर सुनेगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये आवाज होलनाक और तेज होती चली जाएगी। जैसे जैसे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की सूर की आवाज बढ़ती चली जाएगी, वैसे वैसे लोग बेहोश होना शुरू हो जाएंगे और तमाम इंसान मरने लग जाएंगे। उस वक्त आसमान टुकड़े टुकड़े हो जाएगा और जमीन रेजा रेजा हो जाएगी और पहाड़ हवा बनकर उड़ने लगेंगे और चांद सूरज सितारे बेनूर हो जाएंगे। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई कायनात फना हो जाएगी, यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रर फरिश्ते और खुद हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम भी पनाह हो जाएंगे। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात के अलावा कोई भी ज़ात मौजूद ना होगी। इसी तरह जब इस कायनात के अंदर कोई भी चीज़ बाकी ना रहेगी तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि आज कौन है मेरे अलावा और आज किसकी बादशाहत है। कहाँ गए दुनिया के अंदर गुरूर और तकबर करने वाले, कहाँ गए वो बड़े बड़े बादशाह। उस वक्त कोई भी चीज़ ऐसी मौजूद ना होगी जो अल्लाह तबारक व तआला के इस सवाल का जवाब दे सके।
پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہی ارشاد فرمائے گا کہ آج صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات واحد و قہار کی بادشاہی ہے۔ کچھ عرصے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ سے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو زندہ فرمائے گا اور حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دے گا۔ اس وقت حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے دوسری مرتبہ سور پھونکیں گے، اور اس سور کے بعد تمام انسان، جنات اور ملائکہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمام تر مخلوقات دوبارہ زندہ ہو جائے گی، اور تمام لوگ اپنی اپنی قبروں سے اٹھ کر میدان محشر کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ دوستوں، میدان محشر ملک شام کی سرزمین پر قائم کیا جائے گا، جہاں ہر ایک انسان کو اس کے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا، اور ہر ایک انسان کے بارے میں اس کی جنتی یا جہنمی ہونے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اور جب میدان محشر میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمام انسانوں کا حساب و کتاب لے لے گا اور ہر ایک انسان کو اس کے اعمال کے مطابق جنتی یا جہنمی ہونے کا فیصلہ سنا دیا جائے گا، تو اس کے بعد جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان کو لانے کا حکم دے گا، وہ شیطان جو حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کا سب سے بڑا دشمن تھا۔ اس وقت شیطان مردود تمام جہنمیوں کے سامنے ایک خوفناک خطاب کرے گا، اور شیطان مردود تمام جہنمیوں سے کہے گا کہ اے جہنمیوں، بتاؤ کہ آج تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعدے کو کیسا پایا۔ اس وقت وہ تمام جہنمی لوگ جو دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتے رہے اور طرح طرح کے گناہوں کے اندر مبتلا رہے، وہ شیطان مردود کو ملامت کریں گے کہ آج ہم تمہاری وجہ سے جہنم میں ہیں، اور تمہاری وجہ سے ہم کو جہنم کے اندر دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ جہنمیوں کی یہ بات سن کر شیطان مردود جہنمیوں سے کہے گا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم لوگوں سے سچا وعدہ کیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم لوگوں سے فرمایا تھا کہ تم لوگ میری پیروی کرو اور میری نافرمانی نہ کرو، لیکن تم لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیروی نہ کی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم سے فرمایا تھا کہ شیطان مردود کی پیروی نہ کرنا، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، لیکن تم لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو چھوڑ کر میری پیروی کی اور گناہوں کے اندر مبتلا رہے۔ آج تم لوگ مجھے ملامت نہیں کر سکتے، تم پر لازم نہیں تھا کہ میں تمہارے دلوں میں وسوسے ڈالوں کہ تم لوگ جھوٹ بولو، زنا کرو، قتل و غارت کرو، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرو، اور اسی طرح میں تمہارے دلوں میں وسوسے ڈالتا گیا اور تم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتے گئے، جس کے بدولت آج تم لوگ جہنم میں پڑے ہو۔ آج تم مجھے ملامت نہیں کر سکتے۔ اس وقت شیطان لوگوں سے کہے گا کہ میں اس بات پر ہرگز قادر نہ تھا کہ میں تم لوگوں سے زبردستی گناہ کرواؤں، تم لوگوں نے جو بھی گناہ کیے اپنی مرضی سے کیے۔ شیطان لوگوں سے کہے گا کہ آج تم لوگ مجھے قصوروار نہ ٹھہراؤ، بلکہ تم لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شریک بنایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کی اور میری حکم کی پیروی کی، جس کی وجہ سے آج تم لوگوں کو جہنم کے اندر یہ دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ دوستو، جب شیطان کا یہ خطاب سنیں گے تو چیخیں مار مار کر زاروں قطار رونے لگ جائیں گے، اور جب شیطان مردود جہنم کے اندر جہنمیوں سے یہ خطاب کر رہا ہوگا تو اس وقت وہ نافرمان لوگ، جہنمیوں نے ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی، ان کو وہ سب کچھ یاد آ رہا ہوگا کہ کس طرح ان لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی نافرمانیاں کی اور کس طرح یہ لوگ آج اس دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہیں۔ اس وقت یہ تمام لوگ اپنے کیے ہوئے اعمال پر پچھتانے لگ جائیں گے، لیکن اس دن کا پچھتاوا کسی کے کچھ کام نہ آئے گا۔ اس کے بعد تمام جہنمی شیطان سے روتے ہوئے کہیں گے کہ آج تم ہمارے عذاب کے اندر کچھ کمی کروا دو۔ اس وقت شیطان مردود کہے گا کہ آج کے دن میں تمہارے عذاب کے اندر کوئی کمی نہیں کروا سکتا، اور نہ ہی تم لوگ آج کے دن میرے عذاب کے اندر کسی قسم کی کوئی کمی کروا سکتے ہو۔ بے شک ظالموں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب ہے۔ دوستو، اس کے بعد شیطان مردود کو جہنم کی خوفناک زنجیروں کے اندر جکڑ دیا جائے گا اور جہنم کے سب سے ہولناک درجے کے اندر ڈال دیا جائے گا، اور شیطان مردود کو جہنم کے اندر تمام جہنمیوں کے مقابلے میں 70 گنا زیادہ عذاب دیا جائے گا، اور اسی طرح شیطان مردود اور شیطان مردود کی پیروی کرنے والے لوگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے مستحق قرار پائیں گے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کے اندر مبتلا رہیں گے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔